बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं आपके साथ बुध, जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन का एक ऐसा अमल शेयर करूंगी, ऐसा वजीफा शेयर करूंगी जिसके पढ़ने से इंशाअल्लाह 100% गारंटी के साथ मैं कहती हूँ कि आपको 3 दिनों के अंदर अंदर ही फायदा होगा। ये वजीफा, ये तस्बीह बड़ी खास है और जो कोई ये अमल कर लेता है, ये तस्बीह को पढ़ लेता है, जैसा आप चाहेंगे वैसा ही आपके साथ अल्लाह ताला मुआमला करेगा। जिस काम को आप जिस तरीके से करना चाहेंगे ना, अल्लाह ताला वैसे ही आपके काम को पूरा करेगा। तो फायदा उठाएं, बहुत ही बाकमाल अमल है, 3 दिन का अमल है और 3 दिन के अमल से ही आपका हर जायज मकसद पूरा होगा, हर जायज काम होता हुआ आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे। इस वजीफे को मेरी वो माएं कर सकती हैं, वो बहनें करें, वो भाई करें, मेरे तमाम सुनने वाले नाजरीन और सामाइन करें, मेरे तमाम मोहतरम जो भाई हैं, बहनें हैं। इस अमल को आपने किसी भी जायज मकसद के लिए करना है। अगर आप बैरून मुल्क जाना चाहते हैं और आप बहुत ज्यादा कोशिश वगैरह करते हैं लेकिन उसमें बंदिश आ जाती है, रुकावट आ जाती है, कभी डॉक्टरी का मसला होता है, कभी किसी डॉक्यूमेंट का मसला बन जाता है, भाई किसी ना किसी बहाने से कोई रुकावट आ जाती है, तो इन रुकावटों को खत्म करने के लिए इस अमल को आप कर सकते हैं। सख्त से सख्त परेशानी आन पड़ी है और ऐसी परेशानी है जो आप चाहते हैं कि फिलफौर खत्म हो, मिनटों में वो परेशानी जो है वो खत्म हो जाए, क्योंकि वो परेशानी हमें जहनी मरीज बना रही है और हम चाहते हैं कि वो परेशानी हमारे घरों से, हमारे कारोबार से, या जो भी हमारी परेशानियां, वो परेशानी हमसे बस दूर हो जाए। अगर आपका ये मकसद है तो इस मकसद में कामयाबी के लिए भी आप ये अमल कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं, कोई कारोबार शुरू करते हैं, कोई अपनी दुकान वगैरह डालते हैं, आप पैसे भी लगाते हैं लेकिन वो दुकान चलती नहीं, वो कारोबार चलता नहीं, उस काम में आपको कामयाबी नहीं मिलती, तो इस मकसद में कामयाबी के लिए भी आप ये अमल, ये वजीफा कर सकते हैं। इसके अलावा जिन लोगों पे बहुत ज्यादा कर्ज है, वो कर्ज खत्म करना चाहते हैं, कर्जे से निजात चाहते हैं, जिन लोगों ने कर्ज लेना है वो उनके घर पे आके उन्हें परेशान करते हैं या उन्हें टॉर्चर करते हैं या गली मोहल्ले में उनकी इंसल्ट करते हैं, उन्हें बेइज्जत करते हैं कि हमारा ये कर्ज नहीं दे रहा, वो बंदा चाहता है कि मैं कर्ज से छुटकारा पा लूं, खुलासी पा लूं, लेकिन वो मेहनत भी बड़ी कर रहा है कर्ज को खत्म करने के लिए, फिर भी कर्ज खत्म नहीं होता। घर में कोई ऐसा मसला आन पड़ता है कि पैसे वहां लग जाते हैं और कर्ज जो है वो वहीं का वहीं रहता है। तो कर्ज से निजात पाने के लिए, खुलासी पाने के लिए, छुटकारा पाने के लिए भी आप ये वजीफा कर सकते हैं। इतनी डिटेल और तफसील के साथ मैं आपको इसलिए समझा रही हूँ कि आपको हर बात की अच्छी तरह समझ आ जाए और आपको ये पता चल जाए, आपके जहन में ये बात बैठ जाए कि हर जायज मकसद में कामयाबी के लिए आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। अब ये दुनिया है, हर इंसान का अपना अपना मसला है, अलग अलग हर बंदे को परेशानी है, अलग अलग हर बंदे का मसला है। तो भाई हर जायज मकसद को हासिल करने के लिए, हर परेशानी को खत्म करने के लिए, मुसीबतों से निजात पाने के लिए, मसाइल को हल करने के लिए, ये 3 दिन का जो अमल है ना, ये 100% गारंटी के साथ मैं कहती हूँ, ये वाला जो आज मैं आपको अमल बताऊंगी, ये तस्बीह जो बताऊंगी, ये ऐसा तीर है जो सीधा निशाने पे लगेगा। कहने का मकसद ये है कि जो भी आपके दिल में हाजत होगी या जो भी आपका मकसद होगा, इंशाअल्लाह उसी मकसद में 3 दिन के अंदर अंदर आपको कामयाबी मिलेगी। बस आपने इस तस्बीह को ध्यान, तवज्जो और यकीन के साथ पढ़ना है, फिर आपके साथ जो जो मोजज़ात होंगे वो आप खुद देखेंगे और जैसा आप चाहेंगे अल्लाह ताला वैसे ही आपके मसले को हल करेगा इंशाअल्लाह। तो इस बाबरकत अमल को, इस बाबरकत तस्बीह को आपने बुध, जुमेरात और जुमातुल मुबारक वाले दिन पढ़ना किस तरीके से है, इस बारे में जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा, वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि वीडियो में कुछ ऐसी बातें होती हैं जो आप स्किप कर देते हैं, फिर आप कमेंट बॉक्स में पूछते हैं लेकिन उसका जवाब वीडियो में होता है। तो आप सबसे मेरी यूं ही गुजारिश है कि आपने वीडियो को आखिर तक देखना है और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि मेरी तमाम वीडियोस की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सकें। जज़ाकल्लाह। अमल करने का तरीका अच्छी तरह मुलाहिजा फरमाएं और नोट भी फरमा लें।
آپ نے بدھ، جمعرات اور جمعۃ المبارک کے بابرکت دنوں میں اس عمل کو کرنا ہے۔ آپ راتوں میں بھی کر سکتے ہیں، دن کو بھی یہ عمل کر سکتے ہیں، یہ آپ کی اپنی مرضی ہے۔ اس وظیفے کو آپ نے شروع کس طریقے سے کرنا ہے، توجہ سے سنیں۔ بدھ والے دن نماز فجر سے لے کر نماز عشاء تک آپ کے پاس ٹائم ہوگا۔ اس کے علاوہ تہجد تک ہی آپ کے پاس ٹائم ہے۔ اس دوران آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو مکمل کرنا ہے، کیونکہ آگے جمعرات کا دن شروع ہوگا، تو اسی لیے آپ نے بدھ والے دن کا جو عمل ہے وہ جمعرات کا دن شروع ہونے سے پہلے ہی مکمل کر لینا ہے۔ کرنا آپ نے یہ ہے کہ آپ نے بدھ والے دن نماز فجر کے بعد اس عمل کو شروع کر لینا ہے، یا کسی بھی ٹائم اس عمل کو شروع کر لیں۔ پورا دن آپ کے پاس ہوگا، پوری رات آپ کے پاس ہوگی، جب آپ کو مناسب لگے آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ ایک وقت میں ایک جگہ بیٹھ کر بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں، اور وقتاً فوقتاً چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یوں ہی ریکمینڈ کروں گی، یوں ہی آپ سے گزارش کروں گی کہ جب اللہ کا ذکر ہم نے کرنا ہے نا، تو آپ نے صرف 1 گھنٹہ نکال کے ایک جگہ پہ بیٹھ کر یہ وظیفہ کر لینا ہے، کیونکہ اگر تنہائی میں بیٹھ کر یہ عمل کیا جائے گا تو ہمارا جو مقصد ہوگا، دھیان ہمارا مقصد کی طرف ہوگا، اور ذکر ہم اللہ کا کر رہے ہوں گے، اور جب ہم نے ذکر اللہ کا کرنا ہے تو کرم ہمارے رب نے کرنا ہے۔ آپ نے 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، باوضو یہ عمل کرنا ہے۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پڑھنے کے بعد آپ نے 2100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا ہے۔ عمل تھوڑا سا مشکل ہے، جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم 100 مرتبہ پڑھ لیں، 313 مرتبہ، 1000 مرتبہ، بھئی یہ تو بڑی تعداد ہو گئی، تھوڑی سی مشکل کرنی پڑے گی، تھوڑی سی مشقت کرنی پڑے گی۔ 2100 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا ہے، صرف 2100 مرتبہ۔ آپ ایک وقت میں بھی پڑھ سکتے ہیں، جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے، آپ وقتاً فوقتاً بھی پڑھ سکتے ہیں۔ بدھ والے دن بھی 2100 مرتبہ، جمعرات والے دن بھی 2100 مرتبہ، جمعۃ المبارک والے دن بھی 2100 مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا ہے۔ اول اور آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھیں۔ درود پڑھنے کے بعد پھر آپ نے اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلے سے آپ نے اللہ سے مانگنا ہے کہ مولا فلاں مقصد میں ہم کامیابی چاہتے ہیں، ان 3 دنوں کے عمل میں ہی مولا ہمارا یہ کام ہو جائے۔ اور میں 100% گارنٹی کے ساتھ کہتی ہوں کہ 3 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اور اس وظیفے کے ساتھ یہ 3 دن آپ نے پنجگانہ نماز کی پابندی ضرور کرنی ہے۔ نماز کی پابندی آپ نے اس طرح کرنی ہے جیسے بندہ رمضان میں اعتکاف پہ بیٹھ کر نماز پڑھتا ہے نا، اسی طرح آپ نے نماز کی پابندی ضرور کرنی ہے۔ دنیا کے کام چھوڑ دیں، کوئی مسئلہ نہیں، آپ نے فی الفور اللہ تعالیٰ سے کامیابی حاصل کرنی ہے، فی الفور اپنے مسئلے کو حل کروانا ہے نا، تو پنجگانہ نماز کی پابندی ضرور کریں۔ 3 دن آپ نے نماز کی پابندی بھی کرنی ہے، اور تینوں دن آپ نے 2100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد بھی کرنا ہے، اور پھر لگن کے ساتھ، محبت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، رو رو کر، گڑ گڑا کر، عاجزی اور انکساری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے آگے آپ نے رونا ہے، گڑ گڑانا ہے۔ رونا نہیں آتا تو رونے جیسا منہ بنا کے اللہ سے دعا مانگی، اپنے مقصد کو پانے کے لیے، اپنی بندش اور رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے، مشکلات کو آسان کرنے کے لیے، مسائل کو ختم کرنے کے لیے، قرضوں سے نجات کے لیے، اور اپنی دعاؤں کو اللہ کی بارگاہ میں مقبول کروانے کے لیے آپ اس عمل کو ضرور کریں۔ وسیلہ رسول کا دے کر اللہ سے مانگیں، اور اپنے مقصد کو 3 دن کے اندر اندر پورا ہوتا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ آپ جس کام میں ہاتھ ڈالیں اسی کام میں آپ کو کامیابی ملے۔ آپ مٹی میں ہاتھ ڈالیں تو وہ مٹی سونا بن جائے۔ تو آپ نے روزانہ 100 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرنا ہے، اور ہر جائز کام شروع کرنے سے پہلے 1 مرتبہ یا 3 مرتبہ بسم اللہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیں، اپنی زندگی میں شامل کر لیں، اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جو برکات ہوں گی یہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ تو اس بابرکت عمل کو ان 3 دنوں میں آپ خود بھی پڑھیں، اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ میری تمام مائیں، بہنیں، بھائی اس عمل کو خود بھی کریں، اور نماز کی پابندی بھی کریں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، تاکہ ہماری وجہ سے دوسرے لوگوں کا بھلا ہو، ہمارے بھی مسائل حل ہوں، اگلوں کے مسائل بھی حل ہوں، اور اللہ تعالیٰ
ان کے وسیلے سے ہمارے بیڑے کو بھی پار کر دے۔ تو اس بابرکت عمل کو آپ خود بھی پڑھیں اور اپنے پیاروں کے ساتھ، جاننے والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس وظیفے سے مستفید ہوں، ہم سب کو صدقہ جاریہ کا ثواب ملتا رہے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔